करीब रखा और इनको तेरी बारगाह में झुकने की तौफीक दिलवाई। ये 300 सवा 300 के आसपास हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ फरमा रहे थे और हुजूर के खेमे में अम्मी आयशा थी। हुजूर की दुआ पर आमीन कहने वाले सरकार से वो हुजूर के बॉडीगार्ड थे। थोड़ी देर के बाद जब जंग शुरू हुई तो जंग का तो रिजल्ट बड़ा ही खूबसूरत है। मुसलमानों के नारे का जवाब भी उनके पास नहीं था। वो बारिश का बरसना, फिर इस ज़मीन का पक्की हो जाना, उनकी ज़मीन का फिसलन पैदा हो जाना, उनकी शिकस्त की अलामत ज़ाहिर हुई। उन्हें अपनी तोप और अपनी तलवारों पर बड़ा नाज था। तोप से मुराद ये कि अपने साजो सामान पर नाज था। अबू जहल और जनाब अबू सुफियान, जनाब खालिद इब्न वलीद, उतबा, शेबा, ये सब हुजूर के अपोजिशन में थे। और उसके बाद जब जंग शुरू हुई तो मुसलमानों के पास कुछ नहीं था। इसमें इसी मैदान में एक लंगड़े सहाबी थे, मुझे याद आए। वो लंगड़े सहाबी थे। एक सहाबी कहते हैं मैं जंग के मैदान में जब घुसा तो मैंने कहा क्या देखा कि वो लंगड़े सहाबी है, एक लकड़ी लेकर के दुश्मनों की फौजियों को कोच के मार रहे थे। उसे लकड़ी से क्या होता है, लेकिन उनके जज्बे को सलाम। तो वो सहाबी कहते हैं मैंने सोचा कि इनको यहाँ से हटा दें वरना बिला वजह ये शहीद हो जाएंगे, बिला वजह ये शहीद हो जाएंगे। लेकिन वो बार बार इधर से उधर घुस के निकल जाते थे। जंग खत्म हुई तो मैंने अपने दोस्त से कहा कि बिला वजह एक लंगड़े सहाबी बद्र में शहीद हो गए होंगे, और देखें उनकी लाश कहाँ है। जब देखने के लिए आए तो वो कहते हैं मैं ताज्जुब में पड़ गया। वो लंगड़े सहाबी अपनी लकड़ी को अपनी दाढ़ी पे रखे हुए ऐसे कुछ सोच रहे थे, यहीं पर इसी आंगन में सोच रहे थे। मैं करीब गया, मैंने कहा आप जिंदा हो? तो उन्होंने कहा अल्लाह का शुक्र है मैं भी जिंदा हूँ, मेरे आका का दीन भी जिंदा है। आप तो ये सोच के आए थे तुम्हारी लाश बिखरी हुई, मसल चुकी होगी, तुम बीच में लंगड़े थे, बीच में घूम रहे थे इधर उधर, तो क्या सोच रहे हो तुम? तो बोले सोच ये रहा हूँ कि मेरा पैर तो खराब है। मैं ये सोच रहा हूँ कि जिस दुश्मन को मैं मारने के लिए अपनी लकड़ी उठाता था, मेरे लकड़ी उठाने से पहले वो गिर जाता तो बोले यार ये तो मैं भी सोच रहा हूँ, जिसको मारने के लिए मैं तलवार उठाता था उसकी गर्दन पहले से कटी होती थी। आओ चलो हुजूर की बारगाह में, हुजूर से पूछते हैं ये माजरा क्या है। और बीच बीच में एक आवाज आती थी, एक नए नाम का इजाफा होता था, आगे बढ़ो और हमला करो, आगे बढ़ो और हमला करो। एक नाम लेता था वो, कोई अजनबी आवाज थी और उनकी आवाज में बड़ा दर्द था, बड़ा प्रेशर था। तो हुजूर की बारगाह में जाके बोले हुजूर हम जिनको मारना चाहते थे उनकी लाशें तड़पती थी, पहले गिर पड़ते थे। तो हुजूर ने इसी पहाड़ की तरफ इशारा फरमाया था, वो जबल मलाइका है, मलाइका का पहाड़। इसी पहाड़ पर एक रवायत के मुताबिक 3000 या 5000 अल्लाह के फरिश्ते नाजिल हुए थे। सुभान अल्लाह। तो हुजूर फरमाते जो आवाज आती ना आगे बढ़ो हमला करो, वो आवाज जनाब जिब्रील की। और फरिश्तों की मदद से अल्लाह ने मुसलमानों को कामयाबी अता फरमाई। जब लाशें पड़ी हुई थी काफिरों की, उनकी तादाद थी 70। सबसे ज्यादा अपनी बहादुरी के जौहर दिखाए थे सरकार मौला अली और सरकार अमीर हमजा। सरकार इनमें 70 लोग काफिरों के मारे गए थे, मुसलमानों के 13 लोग शहीद हुए थे, समझे। तो सबसे ज्यादा ताकत दिखाई थी हुजूर के सदके में मौला अली ने। उनकी उम्र बमुश्किल 23.5 या 24 साल की। लेकिन सुने आप, मौलाए कायनात पर हमला करने के लिए 150 तलवारें अटैक करती थी। अगर मौला अली मिल गए हमें तो हम पूरी जंग को जीत जाएंगे। लेकिन मौला अली तो हजारों पर भारी थे, हजारों पर भारी थे। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। मौला अली ने 33% काफिरों को अकेले मारा था। 33% काफिरों को सरकार मौला अली ने अकेले मारा था। अब आप ये पूछो आसिफ भाई, मरने के बाद कैसे पता चला कि इनको मारा मौला अली ने? ये सवाल है ना भाईजान कि ये कैसे पता चला कि इनको मारा मौला अली ने और इनको मारा अमीर हमजा ने, दीगर हुजूर के जानिसार ने? मैं बता दूं आपसे, जब दीगर सहाबा या जानिसार या बहादुर या कोई पहलवान किसी को मारता तो तलवार यूं मारता था, उसकी गर्दन यहां से अलग होती थी। लेकिन अली की मार अलग थी। अली जब मारते तो यूं मारते थे, उसकी सर से लेके जिस्म के टुकड़े टुकड़े पड़े होते थे। उन टुकड़ों को गिन के लोग कहते थे इसे अली ने मारा। काट कर मरहब को बोली जुल्फ़िकार हैदरी, वजन करके देख लो टुकड़े बराबर हो गए। ये मौला अली की मार का असर था, समझ रहे हैं। 70 लाशें काफिरों की बिखरी पड़ी थी। हुजूर के 13 सहाबी जानिसार शहीद हुए थे। एक जख्मी थे अबू उबैदा बिन हारिस, जिनकी मदार शरीफ पर अभी सबने हाजिरी दी है। दुआ करो हमारे इन भाइयों की भी हाजिरी हो जाए, आमीन कह दो इंशाल्लाह। अभी नहीं हो जाए तो बाद में उन बारगाहों की हाजिरी के लिए सरकार फिर बुलाए इंशाल्लाह। तलब पैदा रहेगी तो रास्ते बनते जाएंगे। तो सरकार से सरकार के गुलामों ने पूछा था कि आका ये 70 काफिरों की लाशों को हम क्या करें? तो मेरे आका फरमाते हैं इसी बद्र के कुएं में डाल दो। वो कुआं यहीं पर था, इसी कुएं में डाल दो। हुजूर ने फरमाया कि इसी कुएं में सबकी लाशें डाल दो। सुभान अल्लाह।
اب میرے آقا کے غلاموں نے سب کی ٹانگ پکڑ پکڑ کے اس میں ڈالا. اور سنیں آپ, اسی میدان بدر میں جناب بلال کا پاسا پلٹا. جناب بلال کے سامنے وہ آ گیا جسے امیہ کہتے ہیں, جس نے امیہ نے بلال کو مکے میں بہت پریشان کیا تھا. گرم ریت پر بچھا کے لٹاتا, اوپر سے پتھر کی سیل ڈالتا, زبان باہر نکل آتی. سمجھے آپ, اسی میدان بدر میں جناب بلال کے سامنے امیہ آ گیا. جناب امیہ کو دوڑا کر کے بلال حبشی نے پکڑ کے ایک گھونسا مارا تھا اور ایک نعرہ بلند کیا تھا. کہا جو مکے میں تو نے مجھے مارا تھا وہ تو نے مجھے مارا تھا, لیکن جو میں نے مارا یہ اسلام نے مارا ہے. یہ گھونسا اسلام کا ہے, اسلام کا. امیہ بھی یہیں پر مارا گیا. سب کی لاشیں حضور کے کہنے پر اسی بدر کے کنویں میں ڈال دی گئی. اب اپنا عقیدہ بچائیں, اپنے عقائد صحیحہ کو, جو بزرگوں کا عقیدہ ہے اس راہ پہ چلیں. جب ساری لاشوں کو اس میں ڈال دیا گیا تو لوگوں نے جا کے حضور سے پوچھا کہ سرکار کیا کریں, لاشیں ڈال دی گئی ہیں. تو فرماتے حضور سب کی, سب کی. تو حضور وہاں سے چل کے, سبحان اللہ, وہ آپ جس راہ سے چل کے ابھی آئے ہیں, یہ گزرگاہ مصطفیٰ. حضور اپنے خیمے سے نکلے اور چل کر کے اسی کنویں کے قریب آئے. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پہ کھڑے ہو کے ارشاد فرمایا, کنویں کے نیچے جہاں اندر پانی میں لاشیں پڑی تھی, ان کا پیٹ, ان کا سر, ان کے ہاتھ پاؤں کٹے پڑے تھے. حضور کا ایک جملہ سنیں. میرے آقا فرماتے, او مکے کے کافرو, تم سے میں نے کہا تھا میں اللہ کا رسول ہوں, قرآن برحق ہے, دین اسلام حق ہے, تم نے نہیں مانا, لو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم میں جلو. یہ جملے حضور کے ہیں, اور حضور نے یہیں پہ کھڑے ہو کے ارشاد فرمایا تھا. اب جو سوال پڑھے لکھے لوگوں کے ذہن میں ہے, یہی سوال سرکار عمر فاروق اعظم کے ذہن پہ آ گیا اور امت کے لیے بڑے مسئلے کا حل فرما دیا. میرے آقا فرماتے لو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جلو. تو عمر فاروق اعظم کہتے ہیں سرکار آپ جو بتا رہے ہو, ان کافروں کی کٹی ہوئی لاشوں سے جو کہہ رہے ہو, تو کیا یہ سن رہے ہیں؟ جملہ سنیں, کیا یہ سن رہے ہیں جو آپ انہیں کہہ رہے ہیں؟ اب حضور کا جواب سنو. میرے آقا فرماتے عمر تم سے زیادہ یہ سن رہے ہیں. اب اس کو کمپیئر کرو گے تو بات بہت آگے بڑھ جائے گی. یعنی حضور کا دشمن سب سے بڑا روئے زمین پر وہ بدبخت ہے جس نے حضور کو مارنے کا ارادہ کیا, حضور کو شہید کرنے کا ارادہ کیا, یا جس کو حضور نے مارا. سمجھ رہے, جس نے حضور کو تکلیف پہنچائی یا حضور نے جس کو مارا, وہ بہت بدبخت ہے. اور یہ وہ لوگ تھے جو حضور کو شہید کرنے آئے تھے, اتنے بدبخت. اگر وہ مرنے کے بعد اس سے زیادہ سن سکتے ہیں جس کے بارے میں نبی نے فرمایا میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو عمر ہوتے, تو ذرا سوچو کہ عام کافر کتنا سنتا ہوگا مرنے کے بعد. عام کافر اگر اتنا سنتا ہے تو پھر عام مومن کتنا سنتا ہوگا. وقت نہیں اتنا بتا دوں, پھر غوث اعظم کتنا سنتے ہوگا, مدینے والے آقا کتنا سنتے ہوگا. سمجھ رہے ہیں آپ اس کمپیئر کو؟ تو یہ وہ کنواں تھا جہاں پر ابو جہل اور اس کے تمام تر پارٹی کو اللہ نے اپنے حبیب کے کہنے پر واسطے جہنم کیا. آج بھی اس کے اندر جہنم کے باغوں میں جہنم کا ایک حصہ ہے, سمجھ اسے پڑا ہوا ہے, اور کافر یہاں سے بھاگے تھے. 13 اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو شہید ہوئے تھے ان کی مزارات بغل میں ہیں, جہاں زیارت کر کے آ رہے ہیں یا آپ کریں گے انشاءاللہ. ایک ابو عبیدہ بن حارث جو راستے میں شہید ہوئے تھے بیر شفا کے پاس, ان کی مزار شریف ہے. سبحان اللہ, ہم لوگوں نے کر لی زیارت, واپسی میں تو دعا فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ وادی بدر کے حضور کے غلاموں کے نالین کی برکتوں سے ہمارے دلوں کو روشنی عطا فرمائیں. اور الحمدللہ مسجد عریش کے پاس چلیں, چلیں ادھر دعا ہو جائے گی انشاءاللہ. یہ ٹائم ہو رہا ہے ماشاءاللہ. ابو جہل